आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। दोनों ऐवानों की मंजूरी और सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद आइन का हिस्सा बनने वाली 27वीं आइनी तरमीम पर पहला शदीद रद्द अमल सामने आ गया है। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के सीनियर प्यूनी जज जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला ने इस्तीफा दे दिया है। जस्टिस अतर मिनल्ला का इस्तीफा 7 सफ़ात जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह का इस्तीफा 13 सफ़ात पर मुश्तमिल है, जिसमें उन्होंने अपने फैसले की वजूहात भी तहरीर की हैं। मुस्ताफ़ी होने वाले दोनों जजेस ने इस्तीफे जमा करवाने के बाद अपने चेंबर खाली कर दिए। इस्तीफे में जस्टिस अतर मिनल्ला ने बताया है कि उन्होंने 11 साल कबल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के तौर पर हल्फ उठाया, 4 साल बाद उसी अदालत के चीफ जस्टिस के तौर पर हल्फ उठाया, मजीद 4 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज के तौर पर हल्फ उठाया। आज वो इस ओहदे से मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। हम 3 दिन पहले आपको खबर दे चुके थे कि रेजिग्नेशंस तैयार हैं। 2 सीनियर तरीन जज साहिबान के इस्तीफे अगले 24 घंटों में मुतवक्के हैं और ऐसा ही हुआ। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ मुशीर वज़ीर आज़म अख्तियार वली से ये सवाल भी किया कि अगर आला अदालत के जज साहिबान मुस्ताफ़ी होते हैं, 1-2 इस्तीफे आ जाते हैं तो हुकूमत क्या करेगी? मुलाहिज़ा कीजिए। कल को सर अगर कोई 1-2 इस्तीफे आ गए और एक और तहरीक शुरू हो गई तो फिर क्या करेंगे आप लोग? कोई आज़ादी नहीं ली गई। आ जाए, इस्तीफे भी आ जाए तो कोई नहीं मसला, उससे क्या फ़र्क पड़ता है, और जज आ जाएंगे। आला अदालत की जानिब से लिखे गए 3 खतूत के बावजूद आइनी तरमीम दोनों ऐवानों से 2/3 अक्सरियत के साथ मंजूर हो चुकी है। आज सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने आइनी तरमीमी बिल पर दस्तखत भी कर दिए हैं कि जिसके बाद 27वीं तरमीम आइन का हिस्सा बन चुकी है। कौमी असम्बली ने 27वीं आइनी तरमीम के बाद आर्मी एक्ट 2025 की भी मंजूरी दी है। मुजवजा आर्मी एक्ट के मुताबिक आर्मी चीफ का बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज नया नोटिफिकेशन भी जारी होगा। नए नोटिफिकेशन के बाद आर्मी चीफ की मुद्दत दोबारा से शुरू होगी। आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस पाक फौज के तमाम शोबों की रिस्ट्रक्चरिंग और इंतजाम करेंगे। वजीर आजम आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस की सिफारिश पर कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड तैनात करेंगे। मुजवजा आर्मी एक्ट के मुताबिक कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड की मुद्दत मुलाजमत 3 साल होगी, जबकि कमांडर नेशनल स्ट्रेटेजिक कमांड को 3 साल के लिए दोबारा तैनात किया जा सकेगा। मुजवजा आर्मी एक्ट में यह कहा गया है कि 27 नवंबर से चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म हो जाएगा। इससे पहले वफाकी काबीना ने पाकिस्तान आर्मी एक्ट, पाक एयरफोर्स एक्ट और पाकिस्तान नेवी एक्ट में तरमीम की मंजूरी दी। इन तरमीम का मकसद हिफाज पाकिस्तान से मुतल्लिक कवानीन को 27वीं आइनी तरमीम से हम आहंग करना है। तरमीम के तहत चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा मौजूदा चेयरमैन की रिटायरमेंट के बाद खत्म हो जाएगा। इन कवानीन में फील्ड मार्शल, मार्शल ऑफ द एयरफोर्स और एडमिरल ऑफ द फ्लीट के ओहदे भी शामिल किए गए हैं। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारण ने वजाहत करते हुए बताया है कि आर्मी चीफ अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स भी होंगे और इस ओहदे की मुद्दत 5 साल होगी। उनकी तकर्री की मुद्दत उस दिन से शुरू होगी कि जब वो तैनात या नोटिफिकेशन दिया जाएगा, मतलब कि ये चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस 2030 तक इस ओहदे पर तैनात रहेंगे। नाज़रीन, 2 सीनियर तरीन जज साहिबान के इस्तीफे, मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के एक और जज का सुप्रीम कोर्ट को लिखा गया खत, अदालती हाथों में 27वीं आइनी तरमीम के बाद जजेस की मुमकिना ट्रांसफर पर तबसरे। 27वीं तरमीम से मुतल्लिक 3 जज साहिबान के लिखे गए खतूत के बाद चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट याया अफरीदी ने एक ऐसे वक्त में फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है कि जब आज सुबह कौमी असम्बली के बाद सेनेट से 27वीं आइनी तरमीम की नई 8 तरमीम 2/3 अक्सरियत से मंजूर कर ली गई। सदर आसिफ अली जरदारी ने आइनी तरमीमी बिल पर दस्तखत भी कर दिए और अब 27वीं आइनी तरमीम का बिल आइन का हिस्सा भी बन चुका है। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला के बाद आज जस्टिस सलाउद्दीन ने फुल कोर्ट इजलास बुलाने के लिए खत लिखा है। खत के मतन के मुताबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की गई कि फुल कोर्ट मीटिंग बुलाकर आइनी तरमीम का शिकवार जायजा लिया जाए। लॉ एंड जस्टिस कमीशन और अदालती पॉलिसी साज कमेटी को भी मुशावरत में शामिल किया जाए। जस्टिस सलाउद्दीन ने अपने खत में लिखा कि तारीख हमारी आसानी नहीं बल्कि हमारी फैसला साजी की हिम्मत को याद रखेगी, लिहाजा अवामी एतमाद को बचाने के लिए फौरी फुल कोर्ट इजलास बुलाया जाए। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के 2 सीनियर तरीन जजेस के मुस्ताफी होने के बाद इतलात है कि हाई कोर्ट से भी ऐसी ही खबरें मिलने की तवक्को है। चूंकि नई तरमीम जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इख्तियार देती है कि वो हाई कोर्ट के जजों का बैनुल सूबाई तबादला उनकी रजामंदी के बगैर भी कर सकती है। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि इस नौइयत के तबादलों की इजाज़त देने वाली शिक की ज़रूरत उन जजों के तर्ज अमल के बायस महसूस की गई कि जिन्होंने अदलिया की साख को, क्रेडिबिलिटी को नुकसान पहुंचाया।
آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں 27ویں آئینی ترمیم کے بعد ججز کی ممکنہ ٹرانسفرز کا معاملہ کچھ یوں زیر بحث آیا کہ پرائیویٹ کمپنی سے متعلق کیس کی سماعت میں جسٹس محسن اختر کیانی کا وکیل سے مکالمہ ہوا۔ دوران سماعت وکیل نے استدعا کی کہ حتمی دلائل کے لیے دسمبر کے پہلے ہفتے کا وقت دے دیجئے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے مسکراتے ہوئے ریمارکس دیے کہ دسمبر کے پہلے ہفتے تو پھر کوئی اور جج صاحب بیٹھ کر سن لیں گے۔ وکیل نے جواب دیا، سر ایسے نہ کیجئے، ہمیں تکلیف ہوتی ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، میں اس پر خوش ہوں۔ وکیل نے پھر اصرار کیا کہ سر آپ جائیے گا نہیں، ہمیں بہت کچھ سیکھنا ہے۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ایک بار پھر کہا کہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، میں خوش ہوں۔ اطلاعات ہیں کہ وفاقی آئینی عدالت کا سربراہ جسٹس امین الدین کو بنائے جانے کے امکان روشن دکھائی دے رہے ہیں اور یہ اگلے چند گھنٹوں میں ہی ممکن ہوگا۔ جسٹس امین الدین اس وقت آئینی بینچ کے سربراہ ہیں، وہ اس ماہ کے آخر میں ریٹائر ہونے جا رہے تھے۔ تاہم عدالتی احاطوں میں پیدا ہونے والے تمام تر بے چینی کے باوجود قومی اسمبلی کے بعد سینٹ نے بھی 27ویں آئینی ترمیم کی نئی ترمیم کو 2/3 اکثریت سے منظور کر لیا۔ سینٹ کا اجلاس چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کی سربراہی میں ہوا کہ جس میں 27ویں ترمیم کا نیا متن پیش کیا گیا۔ وزیر قانون کی جانب سے ترمیم پیش کیے جانے پر اپوزیشن نے ایک بار پھر ایوان میں ڈیسک بھی بجائے احتجاج بھی کیا، جبکہ ترمیم کی شکوار منظوری کے دوران بھی اپوزیشن ارکان نے احتجاج کرتے ہوئے نعرے بازی کی۔ یہ بھی سیاست کا موجودہ منظرنامہ ہے کہ اپوزیشن کے پاس بیشتر اراکین کی نااہلیوں اور ٹرائلز کے بعد پارلیمنٹ میں ووٹنگ کا بائیکاٹ کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ واضح رہے کہ تحریک انصاف نے پھر بھی مخالفت میں ووٹ نہیں ڈالے۔ اپوزیشن اراکین نے عدلیہ کی تباہی نامنظوری کے نعرے لگائے، جس پر چیئرمین سینٹ نے انہیں نعرے بازی سے منع کیا۔ ساتھ ہے آپ بالکل سر، آپ کسٹوڈین ہیں اس ہاؤس کے۔ آپ اس دن اگر آبڑو صاحب نے پریشر کی وجہ سے یا جس وجہ سے بھی انہوں نے اگر ایک ووٹ پارٹی کے موقف کے خلاف دے دیا ہے اور پھر انہوں نے اچھے طریقے سے کہہ دیا کہ میں اس کے بعد ریزائن دیتا ہوں، آج کے بعد سے ریزائن دیتا ہوں، آپ وہاں کھڑے ہو کے فلور کراسنگ کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ میں آن دا ریکارڈ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں ہر ایک نے کلیپنگ کی، یہاں میرے دوست جو اس سائڈ پہ بیٹھے ہیں انہوں نے اس پروسیس کو اپروو کیا اور تھمپنگ کر کے ڈیسک کو اس کو بتا دیا کہ یہ اس سائڈ پہ کھڑے ہیں جو کہ کرپشن کی سائڈ ہے، جو کہ فریب کی سائڈ ہے، جو کہ جھوٹ کی سائڈ ہے۔ مجھے بڑا افسوس ہوا آج۔ قومی اسمبلی اور اپوزیشن کی جانب سے نشاندہی کے بعد آج 8 ترمیم کی گئی ہیں۔ بل میں شامل شق 53 میں ترمیم کی 2/3 اکثریت سے منظوری دے دی گئی۔ جے یو آئی فے کے 4 ارکان نے بل کے خلاف ووٹ دیا، جبکہ سینیٹر سیف اللہ ابڑو اور احمد خان نے دوبارہ ووٹ آئینی ترمیم کے حق میں دیا۔ ناظرین، دوران اجلاس اعظم نذیر تارڑ نے ایوان کو یہ بتایا کہ آئینی عدالت اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹسز میں جو سینئر ہوگا وہی چیف جسٹس پاکستان کہلائے گا۔ وزیر قانون نے کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کا عہدہ برقرار رہے گا، موجودہ چیف جسٹس اپنے عہدے پر برقرار رہیں گے۔ کچھ وضاحتیں ضروری تھیں۔ آفس آف چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ ہے جو موجودہ انکمبنٹ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، he will continue to hold this position until he holds the office of chief justice of Pakistan. Federal Constitutional Court کے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس آفٹر دی انکمبنٹ چیف جسٹس، ان دونوں میں سے جو سینئر ہوں گے وہ پوزیشن ہولڈ کریں گے چیف جسٹس آف پاکستان کی۔ سر آرٹیکل 6 جو ہے کہ اگر کوئی طاقت کے بل بوتے پہ آئین کو ایبروگیٹ کرتا ہے، سبورٹ کرتا ہے، آئین کو ہی ہولڈز ان ابینس، تو وہ ہائی ٹریزن کمٹ کرے گا۔ جو اب پڑھا جائے گا آرٹیکل 6، وہ پڑھا جائے گا کہ کوئی بھی عدالت پاکستان میں وہ آرٹیکل 6 کی جو کلاز 1-2 میں جو بتایا گیا ہے کہ ایبروگیٹ کرنا، سبورٹ کرنا، اس کو ویلیڈیٹ نہیں کر سکے۔ تو یہ رستہ بند کرنے کے مترادف ہے مارشل لاز کا، تاکہ جمہوریت کا یہ سفر چلتا رہے۔ تاہم آج کی سینٹ اجلاس میں یہ بھی واضح کر دیا گیا کہ موجودہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس یحییٰ افریدی اپنی مدت ملازمت کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان ہی کہلائیں گے اور رہیں گے۔ جسٹس افریدی نے اکتوبر 2024 میں 30ویں چیف جسٹس آف پاکستان کے طور پر حلف اٹھایا تھا اور اب وہ آخری چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے۔ ان کی مدت 3 سال بعد مکمل ہوگی۔ آئین کے آرٹیکل 239 میں اہم ترین ترمیم کرتے ہوئے یہ شق شامل کر دی گئی ہے کہ آئین میں کی گئی کسی ترمیم پر کسی بھی عدالت کو کسی بنیاد پر ترمیم پر سوال اٹھانے کا اختیار نہیں ہوگا۔ لیکن کل 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق چیف جسٹس سپریم کورٹ یحییٰ افریدی فل کورٹ کی سربراہی کرنے جا رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ ملک کی سب سے بڑی عدالت پارلیمنٹ کے مشترکہ
اقدام کو انڈو کر سکتی ہے یا کوئی شک حذف کر سکتی ہے، کیونکہ اب عدالت کو سوال اٹھانے کا اختیار نہیں ہے۔ سپریم کورٹ نے متعدد فیصلوں میں آرٹیکل 239 کی شک 5 اور 6 کے دائرہ کار کو زیر موضوع رکھا ہے۔ 2015 میں سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ نے آئین کی 21ویں ترمیم سے متعلق درخواستوں پر سماعت کی تھی۔ سپریم کورٹ کے 13 ججوں کی اکثریت کی یہ رائے تھی کہ آئین میں ترمیم کرنے کے لیے پارلیمنٹ کے اختیارات محدود ہیں اور آئین کی محافظ سپریم کورٹ ہے، جو اس بات کا تعین کرے گی کہ حدود کیا ہیں، اور اگر ان سے تجاوز کیا جاتا ہے تو عدالت ان شکوں کو ختم کرنے کا اختیار رکھتی ہے۔ ایک قانونی رائے یہ ہے کہ لہٰذا آرٹیکل 239 پارلیمنٹ کو آئینی ترمیم کے ذریعے آئین کی نمایاں خصوصیت کو تباہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا۔ 27ویں آئینی ترمیم کی منظوری اور 2 سینئر ترین جج صاحبان کے مستعفی ہونے کے بعد کیا عدالتی بحران جنم لے سکتا ہے؟ چیف جسٹس سپریم کورٹ کی سربراہی میں ہونے والے فل کورٹ اجلاس سے کیا توقع رکھی جائے؟ سینئر قانون دان، کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹ بیرسٹر اعتزاز احسن ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اعتزاز صاحب، بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ کبھی آپ نے سوچا تھا اپنی زندگی میں ہی دن بھی وٹنس کریں گے؟ پر اب تو یہ ایک پیکج جس طرح آیا اسی طرح ہی جائے گا، ورنہ نہیں جائے گا۔ The first batch of the judges have to be nominated of all courts by the President and Prime Minister and the President. Now what does that mean? کہ وہ تو 20 30 سال جو ہائی کورٹ میں اپوائنٹ ہوں گے وہ 50 50s میں ہوں گے، 78 ایج تک جانا ہوگا، وہ تو مطلب ہے وہی رہیں گے۔ سو دیر از اے بگ دا فرسٹ دس از اے فرنٹ لوڈیڈ یہ جو امینڈمنٹ ہے، اٹس آئیکونوکلاسٹک۔ بالکل یہ سوچ نہیں آتی تھی کہ یہ ہوگا۔ اس میں یہ بھی پھر پریزیڈنٹ نے کہا میرا بھی ڈال دو، اور پرائم منسٹر کا بھی ڈل گیا، پر پرائم منسٹر نے اپنا نکلوا لیا۔ آپ کو لگتا ہے پریزیڈنٹ کو بھی اپنا نکال لینا چاہیے تھا؟ میں تو سمجھتا ہوں he has faced so many prosecutions and not been convicted. He's just I think done himself bad. یعنی کہ عمر کے اس حصے میں جب 14 سال جیلیں کاٹ لیں اور اتنا استغاثہ نے کبھی ثابت کچھ نہ کیا، کنوکشنز نہیں بھگتنا پڑی، تو بہتر تھا کہ he should have walked off gracefully۔ مجھے تو یہ علم ہوتا کہ یہ بیچ میں آ رہا ہے تو میں تو ان کو ضرور خود کہتا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ سر مجھے تو بڑا تعجب ہو رہا ہے، آپ سینئر ترین پیپلز پارٹی کے رہنما بھی ہیں، گو کہ میں نے آپ کا تعارف آج اس طرح تو کرایا نہیں، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی بیٹھی، لائف ٹائم امیونٹی کا بھی آپ لوگوں کو نہیں پتا چلا، یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو پتہ نہیں لگیں اور آپ لوگوں نے ایک بلینکٹ اپروول دے دیا؟ نہیں، بلینکٹ اپروول اس طرح کا نہیں تھا، میں کہا یہی کیا تھا کہ یہ جب پتہ لگے گا تو شیئر کریں گے اور کیا کیا ہے، but nobody had the actual draft, and even the law minister did not have the actual draft until 5 minutes before he laid it on the table of the House. تو بہتر نہیں تھا کہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کہتی کہ ایک دفعہ حتمی ڈرافٹ آئے گا تو ایک دفعہ پھر ہم کنوین کریں گے؟ ہاں، یہ بہتر ہوتا بٹ اچھا، آپ مجھے بتائیے گا سر، بڑا ایک ہسٹوریکل ڈے ہے، نہ صرف ایک 27ویں آئینی ترمیم آ گئی ہے، بنیادی طور پر اسٹرکچرل چینجز آئین کے اندر لائے گئے ہیں، جس کے آپ نے دیکھا اس کے آفٹر شاکس کے اندر فل فور 2 سینئر ترین ججز نے انکلوڈنگ سینئر پیونی جج استعفے ٹینڈر کر دیے ہیں، دے آر مور ٹو کم میری خبر کے مطابق۔ اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے دیکھ رہے ہیں آپ اب جوڈیشری پہ پوسٹ دیز ریزگنیشنز؟ جوڈیشری کو تو دراصل یہ ایک انوکھی سی بات ہے کہ جوڈیشری کو جوڈیشری کے ہاتھوں ہی مروایا گیا ہے۔ اس میں نو جج کین سے کہ جی میں بڑا پوتر تھا اور میرا پاک صاف تھا اور میرا اس میں کوئی ہاتھ نہیں۔ ساری جوڈیشری کو انہوں نے اپنے، تو ان کو تو جوڈیشری کو تو ایک سیلف اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے، بہت سخت ہے۔ واٹ آر دیز وی ول پلے، ججز جب آ جائیں گے پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر کے چنے ہوئے، ان کو اس طرح جب جوڈیشل پروسیس بالکل نہیں ہوگی، جوڈیشل اوور سائٹ اس پروسیس میں بالکل نہیں ہوگی، تو اتنی آسانی سے لوگ نہیں اس کو، یا بار
ایکسیپٹ کریں گے کہ یہ بڑے بارز تو نیوٹرلائز ہو گئی ہیں، بارز کے اندر تو وہ آپ حرکت دیکھ ہی نہیں رہے جو روایتی طور پہ دیکھتے تھے. سو اسینشلی جب آپ کہتے ہیں کہ ایگزیکٹو نئی انڈکشنز کرے گی، وزیر اعظم کا سواد دید ہے، ان کا پروگیٹو ہے، کوئی بھی ایک اسٹرکچر نہیں ہے، بینچ مارک نہیں ہے جس کے تحت اب وہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے چیف جسٹس سمیت پورا تمام ججز کو چوز کریں گے. تو اب یہ 78 تک رہیں گے، 68 تک رہیں گے، معذرت کے ساتھ 68 کی عمر تک رہیں گے، 3 ایئر ٹینیور کی ایک سیفٹی ہے چیف جسٹس فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کو بھی. سو یہ نئی انڈکشنز تو آئیں گی نہیں سر، یہ تو پھر وہی لاٹ رہے گا جو اب اگلے 25 سال چلنا ہے. نہیں لاٹ تو یہ لاٹ تو ان کا اپنا ہو گیا جو رکھیں گے، وہ تو ان کا اپنا ہی ہو گیا، ان کی انڈکشنز ہو گئی. اس وقت تو اتنی پولرائزیشن ہوئی ہے، آئیدر یو آر دس وے اور دیٹ وے. اور یہ پولرائزیشن میں اب جو انہوں نے مین چنک لینا ہے دا گورنمنٹ سائڈ از دیئر فرسٹ پک. اور کیونکہ اور بھی تو ہوں گے نا، اب 17 سیٹیں 17 جج تھے سپریم کورٹ کے، نیور ایکسیڈڈ 17، بٹ انہوں نے 34 کر دی. بالکل، ابھی تو اور انڈکشنز آنی ہیں، بلکہ آپ بڑی یونیک پوزیشن میں اعتزاز صاحب ایز اے لیجسلیٹر اینڈ ایز somebody who understands the law, has been a practicing lawyer. مجھے بتائیے گا کہ آج جب مجھے ایگزیکٹو کہتی ہے کہ ڈزنٹ میٹر استعفے آ گئے تو ہم اور ججز بھرتی کر لیں گے، ٹیکنیکلی تو کر لیں گے، بٹ شوڈ دے بی سو ریلیکسڈ؟ نہیں، آئی تھنک دس ایکچولی amendment itself has made such obvious and overbearing misproportion and left no level field کہ this can't last. Amendments are اب یہ 26ویں ترمیم ایک سال نہیں. اس کے میں آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں کہ اب دیکھیں آپ انہیں بڑی تحریک بھی چلائی ہے اعتزاز صاحب، یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ حکومت کا لائٹلی لینا ایسے استعفوں کو یا ان کو پریمپٹ نہ کرنا، انگیجمنٹ نہ کرنا، یہ ان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے، کیونکہ دی لائنز آر ڈرون، دا فریکچرز آر دیئر ویری کلیئرلی. ایک سائڈ کو ہو گئی ہے شکست، ایک کو وہ 2 ممبرز کے نے پہلے استعفیٰ بھی دے دیا، پھر انہوں نے ووٹ بھی دے دیا. تو یہ اٹ واز اے ڈائسی سارٹ آف اے تھنگ. مجھے ایک بات بتائیے گا، یحییٰ افریدی صاحب کی لیڈرشپ کے اوپر بہت زیادہ نالا رہے ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب. انہوں نے خط میں بھی لکھا ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ یہ تو اندر سے ہی ہو گیا، تو انہوں نے بھی اسی سے ملی جلی بات لکھی ہے کہ ہم نے بہت کوشش کی مگر یہ انفارچونیٹلی بڑے ڈیپ سورو کے ساتھ ہمیں اپنے سے ہی اندر سے ہی ہیلپ نہ ملی. جب ہیڈ آف دا جوڈیشری چوزز پرسنل کنٹینیوٹی اوور انسٹیٹیوشنل انٹیگریٹی اسپیشلی while his own legitimacy is under judicial scrutiny, the result is not leadership but abdication. کیا آپ کو لگتا ہے انگیجمنٹ کر لیتے تو اپنے ٹائٹل کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کی جورسڈکشن بھی بچا سکتے تھے؟ نہیں، صرف انگیجمنٹ اس ٹائٹل کو بچانے کے لیے تو نہیں ہو سکتی نا. وہ بیچ میں ذرا بات چیت کرتے دوستوں سے جو ان کے خلاف تھے، ان سے بات چیت کرتے، ان کو سمجھاتے. He was the Chief Justice, he had that He is the Chief Justice, sir, till his tenure ends. He will be the Chief Justice of Pakistan. آف پاکستان. پر وہ اب کیا ہوگا چیف جسٹس آف پاکستان جس کے پاس جو اختیار ہی کوئی نہیں ہوگا. سر ایز این ایپلیٹ کورٹ سپریم کورٹ کی بس اب یہ اسٹیٹس رہے گا؟ جی ایپلیٹ کا یہی ہوگا، بٹ یہ جو نکال دیا نا 184 فار انسٹنس، یہ بھی واپس آ جائے گا. سر آپ تو ہر چیز پہ کہہ رہے ہیں واپس آ جائے گا، بٹ جب تک آئے گا نہیں آئے گا وہ تو چلے دیکھیں گے، ویل سی. مگر ایز آف رائٹ ناؤ ایک جو ججز سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں اور کچھ ججز اب ادھر فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں ہوں گے، سو جو ادھر ہوں گے وہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سے زیادہ کام ان کا ہوگا یا وہی ہوگا؟ نہیں، اٹس اے گریٹ سویپ، اٹس اے گریٹ elite capture, and I think of the days when the president was in jail for about 9 years and I was his counsel. I would go to Liari jail with Bibi Shaheed and her two children. اس وقت 2 تھے، اور ہم دروازے کے باہر کھڑے ہوتے تھے اور اندر، اور ان کو کوئی بیل نہیں دیتا تھا. پریزیڈنٹ کو کوئی بیل دینے کو تیار نہیں تھا، جج سننے کو ہی تیار نہیں.
اور ہمیں بھی بڑی مایوسی ہوتی تھی when I was doing the famous Unnar case for him and got him acquitted in that. And I was doing several references for BB 7 or 8 and got her acquitted in all those. یہ فرسٹ ٹرم کی بات ہے. تو اس وقت ہم بے بسی نظر آتی تھی کہ کتنی بے بس ہیں. And in fact, when I asked BB whether I should represent Nawaz Sharif or not, I told Nawaz, his lady wife, that I will represent him only if she allows. So she finally said to me that everyone is opposed to this proposal, but you and I have both been to jails, اور آپ کو پتہ ہے کتنا بے بس ہوتا ہے انسان جب وہ جیل میں ہوتا ہے. تو اس لیے ہولڈ ہز ہینڈ اینڈ کیری آن. سو آپ کو لگتا ہے سر، آپ کو لگتا ہے کہ بی بی شہید اگر آج زندہ ہوتی تو وہ اس طرح کی ترمیم کی کو انڈورس کرتی؟ نہیں. اس میں امیونٹی فار لائف کے وہ بالکل اگینسٹ ہوتی. اس میں چیف جسٹس کو اس طرح بالکل انسرٹن ہونا. چیف جسٹس کے آفس کے وہ حق میں تھی. The majesty of the office of the president, the prime minister, the chief justice, she believed in their majesties. But کچھ نہ کچھ ہو جاتی، پر اتنی وائلڈ سویپ نہ ہوتی. اور سر آخری سوال، آپ کو لگتا ہے کہ جو یہ منصور علی شاہ صاحب ہوں، عطر من اللہ صاحب ہوں، انہوں نے استعفیٰ دے کے صحیح کیا ہے؟ I think they should have stayed on. ان کو رکنا چاہیے تھا. ہاں because they may have to be the motivation. سر وہ رکنے کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ سرونگ ان سچ اے ٹرنکیٹڈ اینڈ ڈیمینش کورٹ، ایک ایسی عدالت میں سرو کرنا کہ جس کا بالکل اس کا قد کاٹ جو اور اس کے اختیارات جو اتنے محدود ہو گئے ہیں. آئی کی ناٹ پروٹیکٹ دا کانسٹیٹیوشن نور کین آئی ایون جوڈیشلی ایگزامن دا امینڈمنٹ دیٹ ہیز ڈسفگرڈ اٹ. یا آپ جانتے ہیں نا اس ترمیم کے تھرو اب اس آئینی ترمیم کا جائزہ لینے کی بھی کسی عدالت کو اجازت نہیں ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں میں تو اس کا جائزہ تک نہیں لے سکتا، تو میں آئین کو کیا اپ ہولڈ کروں گا یا اس کو نافذ العمل کروں گا، میں تو جوڈیشلی ایگزامن بھی نہیں کر سکتا ان چیزوں کو. از کالنگ اٹ اے ٹرنکیٹڈ اینڈ ڈیمینش کورٹ. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں، بٹ آپ کو لگتا ہے کہ پھر بھی رک کے اپنی اسپیس بنانے میں بہتر تھا؟ ہاں، اور اسپیس پتہ نہیں کہاں سے نکلنی ہے، کسی سائڈ سے یہ نکلے گی. بیکاز دس از ٹو ٹائٹ politically, it is unstable. It will remain unstable. ساتھ وہ بڑے This is my view. دکھ کا اظہار کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ مجھے بڑا deep sorrow ہے for the judges who will now be a part of the Federal Constitutional Court and will sit in a court created not by constitutional wisdom but by political expediency. یہ ریفارم نہیں ہے، یہ ریگریشن ہے of the most dangerous kind. You agree or disagree? جی ٹھیک کہہ رہے ہیں. کہنے کو الفاظ تو بالکل ٹھیک ہیں، پر کیا ان کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ نہیں؟ اس پہ میں آئی ریزرو مائی اوپینین. آئی ہیو این اوپینین بٹ اٹ از ٹو ارلی ٹو گیو اٹ بیکاز دیو ڈن واٹ دیو ڈن. اب پچھتاوت کیا ہوا جب چڑیا چگ گئی کھیت؟ اور سب کو کیا رائے تھی آپ اپنی؟ نہیں، میری رائے جو بھی تھی اس کو رہنے دیجیے. بٹ they've played a long inning and of resistance, but there was a time when the benches ke numbers ka masla tha. There they should not have gone with Qadi Faiz Isa. That was a crucial and critical time in this entire process. A 5-member bench hai ke 7-member bench hai. 2 members who leave the bench and do not stay out of it. Hearing it, are their judgments to be counted or not? اس میں قاضی فائز عیسیٰ was wrong in law, but they went with him. But آج کا نہ کچھ کر رہا ہو. آج کے وہ پھر بھی شائننگ سٹارز ہیں اس جوڈیشری میں، جس میں کوئی مسخ زدہ ستارہ بھی نہیں نظر آتا. سر عطر من اللہ بھی یہی کچھ اسی طرح کی باتیں کر رہے ہیں، مگر مجھے تو لگتا ہے 2 دہائیاں ہو گئی ہیں آپ کو انٹرویو کر رہی ہوں. آئی ہیونٹ سین یو سو ڈیجیکٹڈ اینڈ یو سیم کائنڈ آف ڈپریس سر.
नहीं, डिप्रेस तो क्या होना होता है। आई थिंक वो कहा है कि ये अमल का रद्द भी शदीद होगा, ये दौर आज का मुफीद होगा, तो ये क्या मालूम। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ एतजाज़ एहसन साहब मौजूद थे, आपने गुफ्तगू सुनी। इसी हवाले से बात करेंगे, हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी मुनीफ फ़ारूक मौजूद हैं। कल जब मैं इख्तियार वली साहब से बात कर रही थी और इसी तरह दीगर सीनियर हुकूमत के ओहदेदारान से भी जब मैंने ये सवाल किया पिछले चंद दिनों के अंदर कि अगर इस्तीफ़े आए और ये बहरान मज़ीद गहरा हो गया, तो हमेशा एक बड़ा नॉनशलांट एटीट्यूड था कि मसला कोई नहीं है और जजेस इंडक्ट कर देंगे। यकीनन एलिवेट कर सकते हैं, मजीद जजेस को इंडक्ट भी किया जा सकता है, बट डू यू सी दिस एज अ वार्निंग साइन फॉर द गवर्नमेंट, या ऑल विल बी वेल? देखिए, जो बार इलेक्शंस हुए हैं पूरे मुल्क के अंदर, आपने बड़े करीब से देखा होगा कि वहां तो सब अच्छा है की रिपोर्ट है हुकूमत के लिए। और ज़हन में रखिएगा कि जनाब एहसन बून साहब और जनाब आज़म मजीद तारड़ साहब, उनकी बड़ी डीप इंग्रेस है बार पॉलिटिक्स के अंदर, और उनके मुताबिक तो मामलात ऐसे ही हैं कि ना कोई तहरीक चल पाएगी, ना वकला के अंदर ऐसा कोई इस वक्त सेंटिमेंट पाया जाता है, कम से कम आज की हद तक। ये जरूर बात है कि हुकूमत जितनी कंफर्टेबल है, एंड आप किसी चीज को इन आइसोलेशन ना देखिए। जो तरमीम आज भी हुई, जो 27वीं आईनी तरमीम का एक बड़ा लोडेड एजेंडा है, वो जहन में रखते हुए आप आज की सिचुएशन को देखें। लाइन में खड़े हुए हैं बहुत से लोग एलिवेट होने के लिए। बहुत से ऐसे जज साहिबान हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट या दीगर हाई कोर्ट से एलिवेट होने का इंतजार कर रहे हैं, और वो समहाउ अपने जो रेज्यूमेज हैं उनको दोबारा झाड़ रहे हैं ताकि जो सिलसिला है वो आगे चले। इन सारी डेवलपमेंट से क्या तहरीक इंसाफ फायदा उठा सकती है? देखिए, बहसियत सियासी जमात अगर वो उठा सके तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन उनका जो आज भी उनका जो सारा जोर है वो तो यह है कि इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए। देखिए, कई दफा किस्मत साथ नहीं दे रही होती बहुत सारे लोगों की, और मैंने समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों के लिए इस वक्त जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये है कि उनका किस्मत भी साथ नहीं दे रही, कोई सियासी वो गठजोड़ भी नहीं कर पा रहे, आइसोलेशन के अंदर बहुत से काम हो रहे हैं, कोई मूवमेंट वो नहीं बना पाए अभी तक, जिस ग्राउंड स्वेल की तवक्को उनको थी वो नहीं हो पाया, जो अटेम्प्ट्स उन्होंने इस्लामाबाद पे चढ़ाई के ऊपर के लिए की वो फेल हो गई। इसी तरह सिर्फ बयानात देने से या ट्वीट्स कर देने से तो सियासत नहीं हो जाती। और अभी तक खान साहब के मसाइल अपनी जगह उसी तरह है। 190 मिलियन पाउंड केस की अपील नहीं सुनी जा रही। पितोशाखाना 2 केस का फैसला ऑलमोस्ट मेरे ख्याल में ऑथर हो चुका है। जो GHQ हमला केस है उसके अंदर कन्विक्शन इज जस्ट राउंड द कॉर्नर। 1 साल तकरीबन हो गया उसकी चार्जशीट फाइल हुए। सो वहां तो मामलात बिल्कुल पकड़ में है और बल्कि जकड़ में है। तो ऐसी सूरत हाल में तहरीक इंसाफ के दोस्त कुछ करते हुए नजर तो नहीं आ रहे। और आप कोई पैरेलल ड्रॉ कर सकते हैं बिटवीन व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ और जिस तरह इफ्तिखार चौधरी के लिए तहरीक शुरू हुई थी? देखिए, उस वक्त एक कैटलिस्ट ऑफ चेंज तो था। वकला ने ही उसको शुरू किया, और आपको याद होगा कि वो बड़ी पावरफुल मूवमेंट थी। उसको फिर सियासी जमातों ने हाईजैक किया, और सबसे बड़ा हाईजैक उसको PMLN ने किया। और फिर आपको पता ही है उसको किस तरह से इस्तेमाल किया गया। उसको उसी को इस्तेमाल करते हुए आपको याद होगा मियां साहब भी निकले अपनी नाअहली के बाद, जब गवर्नर रूल पंजाब में लग गया था। शहबाज साहब भी निकले और रास्ते में ही फिर वो हम साथ ही थे मियां साहब के। बिल्कुल एग्जैक्टली। तो वो अब आप खुद देखिए ना कि वो सूरत हाल और थी, आज की सूरत हाल और है। आज हमारे मुल्क के अंदर इस वक्त ऐसी कोई लोग डिसोल्यूशन जरूर है, बार रूम्स में शायद कोई बातें होती हों, वकला चैम्बर्स में होती हों, लेकिन कोई सड़कों पे आपको वकला नजर नहीं आ रहे, कोई आपको मैस मूवमेंट नजर नहीं आ रही। या ऐसा नहीं है कि वकला ने काम छोड़ दिया हो और इंडेफिनिट पीरियड के लिए अदालतों का बॉयकॉट कर दिया हो। एक तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नया नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। क्या फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी अगले 24 घंटे में कायम हो जाएगी? और नया चीफ जस्टिस फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी आपको खबर है कि अगले 24 घंटों में ही अपना हल्फ ले लेंगे? 24 घंटे शायद ज्यादा है, आप उसको 6 से 8 घंटे तक ले जाइए, क्योंकि जितनी उजलत पाई जाती है मुझे लगता है कि अगले 6 से 8 घंटे में, और मैं हैरान नहीं हूँगा कि अगर आज रात को ही उस तकरीब की हल्फ बर्दारी भी हो जाए। आपने गुफ्तगू सुनी, एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वी आर गोना बी राइट बैक।
IMF ने पाकिस्तान के लिए 1 अरब 20 करोड़ डॉलर की दूसरी किस्त की मंजूरी के लिए एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास 8 दिसंबर को बुला लिया है। गुज़िश्ता माह IMF ने अपनी प्रेस रिलीज में बताया था कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान 7 अरब डॉलर मालियत की एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के दूसरे जायजे और 1 अरब 40 करोड़ डॉलर के रिजिलियंट एंड सस्टेनेबिलिटी फंड के पहले जायजे पर स्टाफ लेवल एग्रीमेंट तय पाया है। और अगर IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड मंजूरी दे देता है तो 9 दिसंबर को पाकिस्तान के अकाउंट में मजमूई तौर पर तकरीबन 3.3 अरब डॉलर मुंतकिल कर दिए जाएंगे। दूसरी तरफ FBR से जुड़ी खबर है कि मुसलसल शॉर्टफॉल के ट्रेंड को देखते हुए FBR ने 80 से जायद सीनियर ओहदेदारों के मुल्क गिर तकर्रुर और तबादले किए हैं। गुज़िश्ता 4 माह में ये तीसरी बड़ी ट्रांसफर अपॉइंटमेंट्स हैं। इससे कबल 1 अगस्त को जुलाई का टैक्स हदफ हासिल करने के बाद ग्रेड 17 से 22 के 252 अफसरान के तबादले और तकर्रियां की गई थी। इसके बाद 7 अगस्त को FBR में कस्टम्स एंड इनलैंड रेवेन्यू के 90 से जायद अफसरान को तब्दील कर दिया गया था। उस वक्त जब अफसरान को तब्दील किया गया था तो FBR ज़राए ने यह दावा किया था कि कराची से जिन अफसरान को इस्लामाबाद भेजा गया है उनमें से कम दो अफसरान तो ऐसे हैं कि जो अपनी मुस्बत क्रेडिबिलिटी और साख रखते हैं। पहले अफसर गाड़ियों की दरामद में बेनामी लेन देन के खिलाफ जामे क्रैकडाउन को लीड कर रहे थे, जबकि दूसरे FBR अफसर फेसलेस कस्टम ऑडिट की जांच में मसरूफ थे। इन दोनों अफसरान ने अपने तबादले को ताकतवर लॉबीज का शाखसाना करार दिया था। पाकिस्तान में टैक्स वसूली के निज़ाम पर बहुत से सवालात उठाए जाते हैं और हुकूमत का बहरहाल ये मानना है कि उनकी सिमत और नीयत दुरुस्त है। शायद ऐसा ही हो, लेकिन जब तक टैक्स निज़ाम में बुनियादी तब्दीलियां नहीं की जाएंगी, ज़राअत, रिटेल और दीगर सेक्टर्स को टैक्स नेट में नहीं लाया जाएगा, शहरियों और रियासत को जोड़ने वाला टैक्स निज़ाम का समाजी मुआहिदा पाकिस्तानी अवाम की भलाई नहीं कर सकेगा। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। नाज़रीन, जनूबी गजा के इलाके रफा में हमास के 200 मुसल्लह अफराद के फंस जाने और गजा की तकसीम के इजरायली मंसूबे से अमरीकी सदर का अमन मंसूबा खतरे में पड़ गया है। जनूबी गजा, जिस पर इजराइल का कंट्रोल है, इसके इलाके रफा में 200 के करीब हमास के कारकुन सुरंगों में फंस गए हैं और इजराइल ने उन्हें महफूज रास्ता देने से इनकार कर दिया है। वॉशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक अब यह मामला सदर ट्रंप के उस मंसूबे के लिए बड़ी रुकावट बन गया है। सदर ट्रंप और उनके दामाद जैरेड कुशनर इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू पर यह दबाव डाल रहे हैं कि हमास के इन मुसल्लह कारकुनान को महफूज रास्ता दे दिया जाए ताकि जंगबंदी कायम रहे, मगर इजरायली हुकूमत इसे इजराइल की कौमी सलामती में अमरीकी मुदाखलत करार दे रही है। वॉशिंगटन पोस्ट ने अमरीका का हवाला देते हुए कहा है कि अमरीका चाहता है कि हमास के महसूर मुसल्लह कारकुन हथियार डालकर एक उम्दा मिसाइल कायम करें और इससे हमास की डीमिलिटराइजेशन का अमल शुरू होगा। यानी कि अमरीका दोनों जानेब खूब खेल रहा है। एक तरफ इजराइल से हमास के मुसल्लह कारकुनान के लिए महफूज रास्ता भी मांगा जा रहा है और दूसरी जानेब महसूर कारकुनान को हथियार फेंकने का हुक्म भी दिया जा रहा है। इजरायली हुकूमत पर दाएं बाजू की जमातों का भी दबाव बढ़ रहा है। वो इन मुसल्लह अफराद को महफूज रास्ता देने की बजाय उन्हें कत्ल कर देने की बात कर रही हैं। इजरायली वजीर खजाना बेज़लेल स्मोट्रिच को सख्तगीर जो मौकफ रखने के लिए मशहूर हैं, उन्होंने हमास के महसूर अफराद से किसी भी किस्म की बातचीत करने को पागलपन करार दिया है। इजरायली वजीर दिफा एविगडोर लिबरमैन ने भी दो टोक मौकफ इख्तियार करते हुए कहा है कि हमास के महसूरीन के पास सिर्फ 2 ही रास्ते हैं, एक हथियार डालकर इजराइल की जेल चले जाएं या फिर मर जाएं। तीसरा रास्ता कोई भी नहीं है। लेकिन हमास के अस्करी विंग अल-कस्साम ब्रिगेड ने ऐलान किया है कि हथियार डालना हमारी लुगत में ही नहीं है। दुश्मन को यह मालूम होना चाहिए कि हम कभी हथियार नहीं फेंकेंगे। ये तनाज़ा अब संगीन हो गया है और ये ट्रंप अमन मंसूबे के मुस्तकबिल के लिए एक संगीन इम्तिहान बन चुका है। इस संगीन बहरान ने उस वक्त जन्म लिया है कि जब इजरायली फौज ने रफा में ज़ेरे ज़मीन सुरंगें तबाह करने के लिए ऑपरेशन शुरू किया तो इन सुरंगों में हमास के 4 मुसल्लह अफराद की निशानदेही की गई। इजरायली फौजियों ने इन 4 में से 3 को शहीद कर दिया। इजराइल का यह दावा है कि उसने यह कार्रवाई अपने ज़ेरे कंट्रोल इलाके में की जहां येलो लाइन ड्रॉ की गई थी। रॉयटर्स ने गुज़िश्ता दिनों ही एक रिपोर्ट में इस खदशे का इजहार किया था कि गजा की अमली तकसीम का खतरा बढ़ने लगा है। एक हिस्सा के जो इजराइल के कंट्रोल में होगा और दूसरा हिस्सा के जिस पर हमास की हुकूमत होगी। इजरायली इनखला की लकीर के साथ जर्द सीमेंट के ब्लॉक्स और किलाबंदियां कायम की जा चुकी हैं। ये जर्द लकीर गजा की नई अमली सरहद बन सकती है और तामीर नौकामल सिर्फ इजरायली कंट्रोल वाले हिस्से तक ही महदूद रहेगा। गजा पर कब्जे के इजरायली मंसूबे के पहले मरहले में इजरायली फौज ने गजा के करीबन 53% इलाके पर कंट्रोल हासिल कर रखा है। इसमें ज़रई ज़मीन रफा का एक हिस्सा और गजा शहर के बाज़ इलाके शामिल हैं। बाकी इलाके में 20 लाख फ़लस्तीनी आबाद हैं और ये इलाका हमास के कंट्रोल में है। ये सारा वो इलाका है कि जहां हर तरफ तबाही और बर्बादी की हौलनाक दास्तानें हैं।
دا بزنس اسٹینڈرڈ نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے کہ غزہ کا اگلا مرحلہ حماس کو غیر مسلح کرنے، ایک عبوری اتھارٹی کا قیام، بین الاقوامی فوج کی تعیناتی اور تعمیر نو کا مرحلہ ہے۔ لیکن اس اگلے مرحلے کے لیے کوئی واضح ٹائم لائن یا عملی میکانزم سامنے نہیں آیا۔ ڈان اخبار نے بھی رپورٹ کرتے ہوئے بتایا ہے کہ پاکستان نے اقوام متحدہ میں عرب ممالک کے ساتھ مل کر امریکہ کے غزہ مشن کے دائرہ کار پر اعتراضات اٹھائے ہیں۔ عرب ممالک روس، چین اور اب پاکستان نے بھی غزہ سیبلائزیشن فورس کے منصوبے پر شدید تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ناگزیر ہے۔ غزہ اور مغربی کنارے کو یکجا کر کے فلسطینی ریاست تسلیم کی جائے اور اسرائیل کو مزید زمینوں پر قبضے سے روکا جائے۔ That doesn't seem to be happening though۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، گڈ نائٹ، اللہ حافظ۔